अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है और पाक व हिंद में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत मनाया जा रहा है। 12 रबीउल अव्वल के हवाले से मैं जो पैगाम देना चाहता हूँ वो ये है, या जो मैं रहनुमाई देना चाहता हूँ वो नहायत ही अहम है, और वो ये है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन को महज़ मनाना, जैसा कि दूसरी अक़वाम मुख्तलिफ़ दिनों को मनाते हैं, जैसे आज औरतों का दिन है जी, आज औरतों का आलमी दिन है, आज असातिज़ा का आलमी दिन है, आज फ़लाँ चीज़ का आलमी दिन है, आज फ़लाँ चीज़ का आलमी दिन है। तो इस तरह महज़ दिनों को मनाना या इस तरीके से या इस एतबार से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन को मनाना, ये कोई माना नहीं रखता। अगर हम भी इसी तरह महज़ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम विलादत को मना रहे हैं कि आज के दिन हुज़ूर की पैदाइश हुई थी और बस महज़ हम खुशी मना रहे हैं, तो हमें ये बात समझनी चाहिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो असल हैसियत है वो हमसे पोशीदा है। आम तौर पर आप टेलीविज़न पर, टीवी चैनल्स पर जो प्रोग्राम होते हैं सीरत के हवाले से, या आम तौर पर वैसे भी अगर देखा जाए तो ज़्यादातर जितने जो सीरत के प्रोग्राम होते हैं उनमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के या आप सल्लम के मुख्तलिफ़ अवसाफ़ को नुमायाँ किया जाता है। मिसाल के तौर पर इस बात पर ज़ोर दिया जाता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा सच्चे इंसान थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा अमानतदार थे, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा शफ़क़त करने वाले थे, सबसे ज़्यादा रहमदिल थे, या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा हसीन थे। यानी इस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ़ अवसाफ़ को नुमायाँ करके पेश किया जाता है। इस बात में कोई शक नहीं कि जितने भी ये अवसाफ़ बयान किए जाते हैं इनमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई भी आपका सानी नहीं है। लेकिन आम तौर पर टीवी चैनल्स पर या आम तौर पर सीरत के जलसों में या प्रोग्रामों में जब इन चीज़ों को नुमायाँ किया जाता है तो हुज़ूर की जो असल हैसियत है वो हमसे पोशीदा हो जाती है। अगर हम हुज़ूर को महज़ इसलिए मान रहे हैं कि आप सबसे ज़्यादा सच्चे इंसान थे, या आप सबसे ज़्यादा अमीन थे, या आप सबसे ज़्यादा रहीम थे, करीम थे, या आप सबसे ज़्यादा शफ़ीक़ थे, या आप सबसे ज़्यादा हसीन थे, और आपकी वो असल हैसियत हमारे सामने नहीं है कि जिस हैसियत में आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए या अल्लाह ताला ने आपको भेजा, वो हैसियत अगर हमारे सामने नहीं है तो फिर महज़ इतना मानने से कुछ भी नहीं होगा। ठीक है ना। ये तो बिल्कुल फिर हमारी मिसाल उसी तरह दूसरी अक़वाम की तरह हो जाएगी कि जिस तरह दूसरी अक़वाम वाले अपनी मुअज़्ज़ज़ शख्सियात को वो मानते हैं और उनके दिन मनाते हैं, तो हमने भी दिन मना लिया, हमने भी कह दिया, थोड़ी सी नातें पढ़ ली, थोड़ा सा जो है वो ज़िक्र कर लिया, बस तज़किरा कर लिया और बस उसके बाद कुछ नहीं है। तो यहाँ पर नुक्ते की जो बात मैं आपको बताने लगा हूँ वो ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी यानी पोजीशन या सबसे बड़ी जो हैसियत है, जिस हैसियत में आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, वो आपका रसूल होना है। रसूल होने का क्या मतलब है? रसूल होने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने आपको अपना पैगंबर और रसूल बनाकर भेजा था, और अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह, हमने जितने भी रसूल भेजे हैं वो इताअत करने के लिए भेजे हैं। अगर तो हम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हैसियत को जानते हैं, समझते हैं, और इस हैसियत को अपने जहन में रखते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार करते हुए आपके बताए हुई तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, आपकी इताअत करते हैं, तो फिर हमारे बाकी जितने भी मतलब बातें हम करते हैं, मसलन आपकी खूबियाँ बयान करते हैं, आपके औसाफ़ बयान करते हैं, आपकी नातें पढ़ते हैं, तो ये फिर सोने पर सुहागा है। लेकिन अगर हम हुज़ूर की इस हैसियत को तस्लीम नहीं करते, या तो ज़ुबानी तौर पर भी नहीं करते, तो फिर तो ज़ाहिर है मुसलमान ही नहीं है, और अगर ज़ुबानी तौर पर तो करते हैं लेकिन अमली तौर पर हमें हुज़ूर की इस हैसियत को तस्लीम नहीं करते कि हमने हुज़ूर की इताअत करनी है। ज़ुबानी तौर पर तो मानते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन अमली तौर पर हम इस हैसियत को तस्लीम नहीं करते,
اور حضور کی اطاعت نہیں کرتے اور حضور کی بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی نہیں گزارتے اور محض نعتیں پڑھتے ہیں، محض تذکرے کرتے ہیں، محض خوشی مناتے ہیں اور محض آپ کے تذکرے کرتے ہیں کہ آپ سب سے آپ کی یہ حیثیت ہے، آپ کی یہ حیثیت، آپ کی یہ خوبی تھی، آپ کی یہ خوبی تھی، تو پھر ہم سے قیامت والے دن یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ ہم نے حضور کی کون کون سی خوبیاں بیان کی تھیں یا نہیں کی تھیں، ٹھیک ہے، بلکہ قیامت والے دن ہم سے یہ پوچھا جائے گا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی تھی یا نہیں کی تھی۔ تو حضور کی یہ جو حیثیت ہے اللہ کا رسول ہونا، اس حیثیت کو عام طور پر بیان نہیں کیا جاتا۔ ٹی وی چینلز کے اندر آپ دیکھیں وہاں پر تذکرے ہوتے ہیں، آج کل چونکہ ربیع الاول کا مہینہ ہے تو وہاں پر بھی مختلف پروگرام ہوتے ہیں اسلامی جو، تو ان میں باقی ساری چیزیں بیان کی جائیں گی، لیکن آپ کے رسول ہونے کی حیثیت سے ایک آدمی پر، ایک امتی پر، ایک مسلمان پر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، ان چیزوں پر بالکل ان کو نہیں بیان کیا جاتا، ان کو ٹچ بھی نہیں کیا جاتا، کیونکہ ان کو ٹچ کریں تو سب سے پہلی زد اس اینکر پر ہی پڑتی ہے، سب سے پہلی زد اس ٹی وی چینل پر پڑتی ہے۔ لہٰذا اس بات کو اگر کوئی مہمانوں میں سے بھی اگر کوئی اس طرف جانے کی کوشش کرے تو اینکر ایک دم بیچ میں سے ٹوک کر پھر موضوع کو دوسری طرف موڑنے کی کوشش کرتا ہے کہ کہیں یہ حضور کی رسالت کی حیثیت سے جو امتی کی ذمہ داریاں ہیں ان پر بات نہ کر لے، کیونکہ اس پر بات آ گئی تو اینکر سمجھتا ہے میرا بھی گربان پکڑا جاتا ہے، میرا چینل جو ہے وہ بھی اس کی زد میں آتا ہے، لہٰذا نہ تو اینکر اس طرح کی خود بات کرے گا، نہ کسی مہمان کو کرنے دے گا، اور مہمان اگر کوئی اس طرف جانے کی کوشش بھی کرے تو ایک دم اس کی بات کو ٹوک کر یا تو وقفہ لے لیا جاتا ہے اور یا اس کی بات کو دوسری طرف موڑ کر اس بات کو گول مول کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے بحیثیت مسلمان ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی شان، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی حیثیت یہ ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ دیکھیں ہم جس کلمے کو پڑھ کر مسلمان ہوتے ہیں وہ کلمہ یہی کہتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ٹھیک ہے نا۔ دیکھیں اس میں اس کلمے کے اندر باقی حضور کے کسی اوصاف کو ذکر نہیں کیا گیا، ٹھیک ہے نا۔ آپ کی جو اوصاف ہیں ان کا تو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، نہ کوئی پیغمبر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے بھی آپ کا مقام بڑا ہے، بلکہ اللہ کے بعد اگر کسی کا اس کائنات میں مقام ہے تو وہ حضور کا مقام ہے۔ تو آپ کی خوبیاں اور اوصاف ان کا تو کوئی مقابلہ کر ہی نہیں سکتا، لیکن اللہ نے جو ہمیں آپ کا تعارف کروایا اور آپ کی جو سب سے بڑی شان ہے، آپ کی جو سب سے بڑی خوبی ہے اور آپ کی جو سب سے بڑی حیثیت ہے، اور خاص طور پر ہمارا جو لنک ہے حضور کے ساتھ، اس اعتبار سے بھی دیکھا جائے تو آپ کی جو سب سے بڑی حیثیت بنتی ہے وہ یہی ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ لہٰذا جب آپ اللہ کے رسول ہیں تو ہم آپ کی امتی ہیں، اور امتی ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، آپ کی اطاعت کریں، جو دین آپ لے کر آئے اس دین کو ہم اختیار کریں، جو طریقہ آپ لے کر آئے اس طریقے پر ہم چلنے کی کوشش کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔